डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, कहा जाता है कि मौजूदा अहद में इंसान ने साइंस के मैदान में जितनी तरक्की की है इसकी मिसाल नहीं मिलती, बल्कि तिब्बी दुनिया में तो लगभग रोजाना की बुनियाद पर कुछ न कुछ नई तहकीक सामने आती है जो मुख्तलिफ अमराज के इलाज का दावा करती है। इससे हटकर भी नित नई वैक्सीन्स और तरीके इलाज भी नाकाबिले यकीन शरह से सामने आ रहे हैं और हर तरह के अमराज का कामयाबी से इलाज हो रहा है। मगर इसके बावजूद अब भी अक्सर ऐसे केसेस सामने आ जाते हैं जो आम डॉक्टरों तो क्या, तिब्बी माहिरीन का भी जहन घुमाकर रख देते हैं। ऐसी ही चंद मिसालें आज की इस वीडियो में आपके सामने रखी जाएंगी जिन्हें देखकर आप हैरान हुए बिना नहीं रह सकते। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। तो आइए नाज़रीन, चलकर मेडिकल के इस अजीबो गरीब दुनिया को करीब से देखने की कोशिश करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, 8 साल कबल की बात है कि बरतानवी इलाके लंकाशायर से ताल्लुक रखने वाली जोली रेडफ्रन मकबूल कंप्यूटर गेम खेलने में मसरूफ थी कि उसने एक मज़ाहिया सी तेज आवाज सुनी। शुरू में तो उसे अंदाजा नहीं हो सका कि ये शोर कहां से आ रहा है, मगर फिर उसे एहसास हुआ कि ये आवाज उसी वक्त आती है जब वो अपनी आंखों को हरकत देती है। यानी जोली अपनी आंखों की पुतलियों की आवाज सुन रही थी। वक्त गुजरने के साथ साथ जोली को यह भी मालूम हुआ कि वो अपनी शरियानों में दौड़ते खून की आवाज को सुनने की भी सलाहियत रखती है, बल्कि खाना चबाने की आवाज तो उसके लिए इतनी बुलंद होती है कि उसे खाने की मेज पर किसी और की बात सुनाई ही नहीं देती। इतना ही नहीं, सबसे हैरान कुन अमर तो यह है कि जूली के करीब मौजूद जब टेलीफोन बजता है तो उसकी आंखें खुद ब खुद तेजी से घूमना शुरू हो जाती हैं। यहां सवाल यह पैदा होता है कि आखिर जूली के साथ ऐसा क्यों होता है। मुहिम्मा यह है कि जूली में SCDS नामी मर्ज की तशखीस हुई। ये एक ऐसा नायाब मर्ज है जिससे कान की अंदरूनी हड्डियां कसाफत से महरूम हो जाती हैं, जिससे समात बहुत ज्यादा हसास या तेज हो जाती है। डॉक्टरों को इस मर्ज का इल्म 1990 की दहाई में हुआ था और जूली को भी इससे निजात दिलाने के लिए ग्रैंड ऑपरेशन किया गया, जिसकी बदौलत तिब्बी माहिरीन जूली के एक कान की समात को मामूल पर लाने में कामयाब हो गए। ताहम अब भी उसका एक कान आंखों से लेकर जिस्म के हर उज़्व की आवाज सुनने की सलाहियत रखता है। दोस्तों, इस अजीबो गरीब मेडिकल केस के बारे में आपकी क्या राय है, हमें इसका इंतजार रहेगा। नाज़रीन ग्रामी, 12 साला लैंडन जोन्स अमरीकी रियासत आयवा का रिहायशी है और 2013 की एक सुबह वो बेदार हुआ तो उसे मामूल के मुताबिक भूख महसूस नहीं हुई। वो गशी सी महसूस कर रहा था और उसकी खांसी रुक नहीं पा रही थी क्योंकि बलगम ने उसके सीने को बलाक कर रखा था। लिंडन के वालिदैन उसे फौरी तौर पर अस्पताल लेकर गए, जहां बच्चे के बाएं फेफड़े में इंफेक्शन का इंकिशाफ हुआ और जल्द ही उसका इलाज कर लिया गया। मगर सेहतयाबी के बाद घर वापसी पर भी लिंडन को फिर कभी भूख महसूस नहीं हुई। इस गैर मामूली अमर के नतीजे में उसका वजन तेजी से कम हुआ। डॉक्टर लिंडन के अंदर भूख और प्यास की कमी की वजह जानने की कोशिश कर रहे हैं, मगर 1 साल का अरसा गुजर जाने और 5 मुख्तलिफ शहरों के माहिरीन को दिखाने से भी कोई फायदा नहीं हुआ। मगर डॉक्टरों ने यह जरूर जान लिया कि लिंडन मुमकिना तौर पर इस अनोखे मर्ज का शिकार दुनिया का वाहिद फर्द है। अब लिंडन को खाना और पीना याद दिलाया जाता है। दूसरी जानिब डॉक्टर ताहाल लिंडन की इस बीमारी की वजह जानने की कोशिश में लगे हुए हैं, मगर अभी भी इस बारे में खास पेशरफ्त सामने नहीं आ सकी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, साल 2014 के आगाज में यमन का शहरी मोहम्मद साले जहां रानी उस वक्त हैरत से गुंग रह गया जब उसकी 8 साला बेटी सादिया की आंखों से आंसुओं की जगह नन्हे मुन्ने पत्थर निकलना शुरू हो गए। सादिया मोहम्मद साले की 2 बीवियों के बदन से पैदा होने वाले 12 बच्चों में से एक है, मगर इसकी आंखों से पत्थरों के अश्क का बरसना हर एक के लिए हैरत का बायस है, क्योंकि अब तक इसकी वजह मालूम नहीं हो सकी और डॉक्टरों को इसकी आंखों के मुआयने के दौरान कोई गैर मामूली चीज भी नजर नहीं आई। इससे पहले इसी खित्ते की एक 15 साला लड़की सबूर एहसन अल-फारिक को भी आंखों से नन्हे पत्थरों वाले आंसू निकलने का तजुर्बा हुआ था। ताहम उर्दन में इलाज के बाद वो सेहतयाब हो गई। बदकिस्मती से सादिया के साथ ऐसा नहीं हो सका। डॉक्टर इसकी मदद करने में नाकाम नजर आते हैं और इसके गांव के रिहायशियों ने तो मानना शुरू कर दिया है कि ये बच्ची किसी रूह के जेर असर या जादू का शिकार है। इसके वालिद ने एक इंटरव्यू के दौरान तस्दीक की
کہ سعدیہ اکثر عام لوگوں کی طرح بھی اشک بہاتی ہے اور پتھر عموماً سپہر اور رات کو ہی آنکھوں سے برستے ہیں۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ آنکھوں سے آنسوؤں کی جگہ پتھر نکلنے کے باوجود سعدیہ کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ ناظرین گرامی، امریکی ریاست میں میری بروک نامی لڑکی کا جب 20 سال کی عمر میں انتقال ہوا تو اس وقت تک وہ بولنا بھی نہیں سیکھی تھی اور چلنے کے لیے بھی چاروں ہاتھوں پیروں کا استعمال کرتی تھی۔ در حقیقت عمر بڑھنے کے باوجود اس کے جسم نے نشو نما سے انکار کر دیا تھا اور اپنی موت کے وقت پر بروک کی نہ صرف ذہنی حالت بلکہ اس کا جسم بھی ایک نومولود بچے جیسا ہی تھا۔ سائنسدان اور ڈاکٹر اب بھی بروک کی طبی حالت کی وضاحت کرنے سے قاصر ہیں اور اسے پیدائش کے بعد سے ہی کرشماتی بچی قرار دیا جاتا رہا، کیونکہ وہ متعدد معدے کے پھوڑوں کے ساتھ ساتھ ایک بار فالج سے بھی بچنے میں کامیاب رہی تھی۔ اسے ایک بار دماغی رسولی کا بھی سامنا ہوا جس کے باعث وہ 2 ہفتے تک سوتی رہی اور حیرت انگیز طور پر جب وہ جاگی تو رسولی بھی کہیں غائب ہو چکی تھی۔ اس وقت سے اب تک ڈاکٹروں کے لیے یہ پراسرار میڈیکل کیس مہمہ بنا ہوا ہے۔ میری بروک کی جسمانی نشو نما بھی بہت عجیب تھی، کیونکہ 16 سال کی عمر تک اس کے دودھ کے دانت بھی نہیں ٹوٹے تھے، حالانکہ اس کی ہڈیاں مضبوطی کے لحاظ سے کسی 10 سالہ بچے کی طرح تھی، مگر سائز یا حجم خاصا کم تھا۔ اس کے بالوں اور ناخنوں کے بڑھنے کی رفتار معمول کے مطابق تھی۔ یہ عجیب بچی اپنے والدین اور بہن بھائیوں کو پہچاننے اور خوشی کے اظہار کی صلاحیت رکھتی تھی۔ معزز دوستو، نیوزی لینڈ کے شہر آکلینڈ کی رہائشی لیزا ریڈ 11 سال کی عمر میں بینائی کی نعمت سے محروم ہو گئی تھی اور اس کی بحالی کی کوئی امید بھی باقی نہیں رہی تھی، مگر 24 سال کی عمر میں ایک روز اس کا سر حادثاتی طور پر ایک جگہ ٹکرا گیا اور اگلی صبح جب وہ سو کر اٹھی تو اس کی بینائی دوبارہ بحال ہو چکی تھی۔ بچپن میں لیزا ایک رسولی کا شکار ہوئی تھی جس نے اس کی آنکھوں کے اعصاب کو بری طرح متاثر کیا تھا۔ اس کیفیت کے بعد لیزا دیکھنے کی صلاحیت سے محروم ہو گئی تھی، جس کے بعد ڈاکٹروں نے بھی جواب دے دیا تھا۔ اس نے اپنی حالت پر سمجھوتا کرتے ہوئے ایک گائیڈ کتا لے لیا جو اسے پارک اور شہر کے گلی کوچوں سے واپس گھر لے آتا۔ در حقیقت یہ کتا ہی اس کی بینائی کی دوبارہ بحالی کا ذریعہ بنا، کیونکہ سال 2000 کی ایک رات جب لیزا اپنے کتے کو بوسہ دینے کی کوشش کر رہی تھی تو اس کا سر کافی کی میز سے جا ٹکرایا۔ اس ٹکراؤ سے لیزا کے سر میں شدید درد اٹھا اور لیزا اسی درد میں نیند کی آغوش میں چلی گئی۔ اگلی صبح کا سورج لیزا کے لیے دنیا جہاں کی خوشیاں لوٹانے کے لیے طلوع ہوا۔ لیزا جیسے ہی بیڈ سے اتری اس نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھوں کے سامنے چھایا اندھیرا چھٹ چکا ہے۔ ڈاکٹر اس کی کوئی بھی وجہ بتانے سے قاصر رہے اور اس واقعے کو 14 سال گزر جانے کے بعد بھی لیزا کی بینائی تاحال برقرار ہے۔ معزز ناظرین، امریکی ریاست کے علاقے بگ لیگ کی رہائشی گیبی گنجراس جب بہت چھوٹی تھی تو وہ اپنی انگلیاں مسلسل اپنی آنکھوں پر مسلتی رہتی تھی، جس کے نتیجے میں اس کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی۔ حیرت انگیز طور پر وہ اپنی انگلیاں بھی چبانے کی عادی تھی۔ در حقیقت گیبی ایک انتہائی نایاب قسم کے طبی عارضے کا شکار تھی جس میں مریض کو درد ہی محسوس نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ جب یہ بچی 7 سال کی ہوئی تو اسے ہیلمٹ اور گلاسز پہننے پڑتے تھے تاکہ خود کو محفوظ رکھ سکے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ اگر اس کے سر پر تیز دھار آلے سے کٹ لگایا جائے تب بھی اس کے ماتھے پر ایک شکن نہیں پڑتی۔ سال 2005 میں گیبی کو اوپرا ونفرے کے شو میں بھی خاندان سمیت مدعو کیا گیا، جہاں اس کے والدین نے وہ سب کچھ بتایا جس کا انہیں روزمرہ سے سامنا تھا۔ انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ کس طرح گیبی کا جبڑا ٹوٹ گیا اور اسے کچھ محسوس ہی نہیں ہوا۔ مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ 1 ماہ تک گھر میں کوئی یہ نہ جان سکا کہ گیبی کا جبڑا ٹوٹا ہوا ہے۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ طب کی تاریخ کے یہ پراسرار مہمے آپ کو بے حد پسند آئے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔